नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन अकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ और बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सब को अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। माशाल्लाह से आज 6 रमज़ानुल मुबारक की तारीख़ है और छठा रोज़ा इतवार का दिन है। और ये जो इतवार का दिन होता है, ये पीर फ़कीरों का दिन होता है। इस दिन जो भी वजीफ़ा मैं आप लोगों को बताने लगी, इसको पढ़कर आप अपनी ज़िंदगी की तमाम हाजात को पूरा करवा ले। रब कायनात की ज़ाते पाक से अल्लाह पाक इस वजीफ़े को पढ़ने वाले की तमाम हाजात, तमाम मुरादें पूरी अता फरमाता है इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह अज़ीज़ अपने हुक्म से। रब कायनात इस वजीफ़े को पढ़ने के बाद आपकी तकदीर को बदल देता है। इसको पढ़ते ही आपकी ज़िंदगी की तमाम हाजात, तमाम मुरादों को रब कायनात पूरा अता फरमा देगा और आपकी ज़िंदगी की जो भी कमियां हैं वो सब पूरी हो जाएंगी। जो ज़िंदगी में आपको पहले ना मिल सका, वो इस वजीफ़े को पढ़कर आप रब कायनात की बारगाह से ले सकते हैं। रब कायनात अपने गैबी ख़जानों के मुंह आप पर खोल देगा इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह और अज़ीज़। और आप और किसी मकसद के लिए भी इस वजीफ़े को पढ़ सकते। किसी बीमार के लिए, अपना घर ख़रीदने के लिए, कर्जा उतारने के लिए, औलाद के लिए, जिनकी औलाद ना फरमाने उसके लिए, किसी भी मकसद, किसी भी हाजत के लिए आप इस वजीफ़े को आज के दिन पढ़ सकते हैं। पूरा दिन है अभी पढ़ा हुआ, किसी भी वक़्त, किसी भी जगह पर आप इस वजीफ़े को बैठकर पढ़ सकते हैं। तो सबसे पहले रब कायनात की ज़ाते पाक पर आपका यकीन कामिल होना चाहिए। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि रब कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारो मदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता। इसीलिए आपने सिर्फ वजीफ़ा पढ़ना है और बाकी काम सब रब कायनात की ज़ाते पाक पर छोड़ दे कि उसकी दस्ते कुदरत से कोई चीज़ बाहर नहीं। उसके कुन कहने की देर है और फायाकुन हो जाता है। उसके हुक्म के बगैर तो एक पत्ता भी नहीं हिल सकता। जो भी होता है उसी के हुक्म से होता है। सिर्फ आपने वजीफ़ा पढ़ना है, सब उस पर छोड़ दे। वो अपने गैबी ख़जानों से कैसे आपकी मदद अता फरमाता है ये आप भी सोच नहीं सकेंगे, मगर पुख्ता यकीन और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा। और 5 वक़्त की नमाज की पाबंदी भी लाजमी रखिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे भी शेयर कर दीजिएगा, ताकि किसी दूसरे को हमारी वजह से फ़ायदा पहुंचे, तो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए। और जो नए हैं चैनल पर, इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले, ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। और वजीफ़ा करने से पहले अपने कमेंट्स में अपना नाम और जहां आप रहते हैं उस जगह का नाम ज़रूर लिखना है, ताकि मैं भी आप लोगों के लिए दुआ कर सकूं। और अल्लाह पाक का कोई सा भी एक नाम लिख दीजिएगा, ताकि फिर वजीफ़े की भी आपको इजाज़त मिल जाए। और अगर कोई मुझसे किसी मसले के बारे में इस्तिखारा करवाना चाहते हो, किसी काम का हिसाब लगवाना चाहते हैं, या वजीफ़े का पूछना चाहते हो किसी काम के लिए, या कि महफिल पाक के लिए बुलवाना चाहें, या कि कुरान पाक ऑनलाइन पढ़ना चाहते हो, तो व्हाट्सअप का नंबर वीडियो पर चल रहा है। आप लोग मुझसे रब्ता कर सकते हैं। अगर मेरे कोई भाई या बुज़ुर्ग मुझसे रब्ता करना चाहते हो तो व्हाट्सएप पर वॉइस मैसेज करके मुझे अपना मसला बता सकते हैं। अगर बहनें या माएँ मुझसे रब्ता करना चाहती हैं तो व्हाट्सएप पर वॉइस कॉल करके मुझसे बात कर सकती हैं, अपना मसला बता सकती हैं। आपने पूरी वीडियो को ध्यान के साथ सुन के समझ के फिर वजीफ़े को करना। ऐसा ना हो कि कोई बात रह जाए और फिर वजीफ़ा ठीक ना हो
اور آپ نے اپنی طرف سے کسی وظیفے میں نہ تو کوئی لفظ کم کرنا ہے نہ ہی زیادہ بڑھا کر پڑھنا ہے۔ اگر ہم اپنی طرف سے کم یا زیادہ بھی کر دیتے تو بھی ہمارا وظیفہ وہ ٹھیک نہیں ہوتا۔ جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتاؤں اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ وظیفہ کسی بھی وقت کسی بھی جگہ پر آپ اس آج کے دن پڑھ سکتے ہیں، گھر میں، آفس میں، مدرسے میں، مسجد میں، دکان میں، کہیں پہ بھی بیٹھ کر آپ اس وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں، مگر جب وظیفہ پڑھنے لگے تو بالکل خاموشی، توجہ، سکون کے ساتھ آپ نے پڑھنا ہے۔ وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی ہے، نہ ہی اٹھنا ہے اور نہ ہی فون استعمال کرنا ہے۔ یہ زیادہ ٹائم نہیں لگے گا آپ کا اور آپ کی زندگی کے اتنے بڑے مسئلے حل ہو جائیں گے۔ آپ نے بالکل خاموشی، توجہ، سکون کے ساتھ پڑھنا، پڑھنے کے بعد ہی کسی سے بات کرنی ہے یا اٹھنا ہے۔ آپ نے سب سے پہلے تو کہیں پہ بھی بیٹھ کر اس وظیفے کو کر رہے ہیں تو باوضو ہو کر بیٹھ جانا۔ کسی نماز کے ساتھ پڑھنا چاہیں تو وہ بھی پڑھ سکتے ہیں، ویسے بھی کسی بھی وقت پڑھنا چاہے تو بھی پڑھ سکتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ نے وضو کیا اور اس کے ساتھ ہی آپ نے ایک جگہ پہ بیٹھ جانا ہے، کہیں پہ بھی بیٹھ رہے ہیں آپ بالکل خاموشی، توجہ، سکون کے ساتھ بیٹھ کے پڑھنا ہے۔ ایک مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، مگر بہتر ہے کہ درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ والا درود پاک ایک مرتبہ آپ نے پڑھ کے ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دونوں کو ایک ایک مرتبہ پڑھ کے اپنے وظیفے کو شروع کر دینا ہے۔ سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ رب کائنات کے اسم مبارک کا وظیفہ ہے، وہ یا لطیفو، یا لطیفو، یا لطیفو، یا لطیفو۔ اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا۔ اس کے ساتھ ہی دوسرے نمبر والا وظیفہ وہ بھی رب کائنات کے اسم مبارک کا وظیفہ ہے، یا سمیعو، یا سمیعو، یا سمیعو، یا سمیعو۔ اس کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے تیسرے نمبر پر ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے قرآن پاک کی ایک سورت پڑھنی جو سب سے چھوٹی سورت ہے، سورہ کوثر، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ اس کو ایک مرتبہ پڑھ کے آپ نے یا اللہ، یا اللہ، یا اللہ، اس کو آپ نے 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب ایک مرتبہ سورہ کوثر، 3 مرتبہ یا اللہ پڑھ لیا، پھر آپ نے دوبارہ سے ایک مرتبہ سورہ کوثر پوری پڑھنی ہے۔ اس کے ساتھ پھر 3 مرتبہ آپ نے یا اللہ، یا اللہ، یا اللہ، اس کو 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پھر 2 مرتبہ ہو گیا اب پھر تیسری مرتبہ دوبارہ سے آپ نے ایک مرتبہ سورہ کوثر پوری پڑھنی ہے۔ اس کے ساتھ پھر دوبارہ سے یا اللہ، اس کو بھی آپ نے 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یہ 3 مرتبہ سورہ کوثر یا اللہ جب پڑھ لے، ایک مرتبہ پھر دوسری مرتبہ دوبارہ اس کو پڑھنا ہے، پھر تیسری مرتبہ اس کو پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھا، اس کے ساتھ اعوذ باللہ اور بسم اللہ شریف پوری پڑھی ایک مرتبہ۔ اس کے ساتھ ہی اپنا پہلے نمبر والا وظیفہ شروع کر دینا، یا لطیفو۔ اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھا۔ اس کے ساتھ دوسرے نمبر والا وظیفہ یا سمیعو، اس کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھ کے ایک مرتبہ بسم اللہ شریف پڑھ کے سورہ کوثر پوری ایک مرتبہ پڑھ کر 3 مرتبہ یا اللہ پڑھ کر پھر دوبارہ سے ایک مرتبہ سورہ کوثر پڑھی، پھر یا اللہ 3 مرتبہ پڑھا، 2 مرتبہ ہوگا، پھر تیسری مرتبہ آپ نے ایک مرتبہ سورۃ کوثر پڑھی، پھر یا اللہ کو 3 مرتبہ پڑھ کر آپ نے وہی درود پاک پڑھنا جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ پھر آپ نے رب کائنات کی بارگاہ اقدس میں دونوں ہاتھوں کو بلند کر لینا ہے اور خوب سب سے پہلے اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا مانگنی ہے، اور اس کے بعد آپ نے اپنے رب کائنات سے جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا اس کی خوب دعا کیجیے گا، اور دعاؤں میں مجھے بھی لازمی یاد رکھے گا، میرے لیے دعا کیجیے گا جزاک اللہ خیرہ۔ جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا، رب کائنات آپ کی تمام حاجات تمام مرادوں کو پورا عطا فرمائے اپنے حکم سے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔